अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं खरासत। मेरा नाम मुबशर लुकमान है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वजीर आजम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, उन्होंने आके अपने खिताब में जो कौम से उन्होंने किया उस पर मुतअद्दिद उन्होंने झूठ बोले और इसका भी आपको मैं सबूत दूंगा। और इसके बाद आपको मैं सबसे अहम सबूत आज ये दूंगा कि मियां नवाज शरीफ न सिर्फ टैक्स ना दहंदा हैं और डिफॉल्टर हैं, बल्कि उन्होंने अपने लोन्स भी राइट ऑफ करवाए हैं। यहां तक ये काफी नहीं है, आज आपको मैं ये सबूत दूंगा टेलीविजन के ऊपर कि मियां नवाज शरीफ को अदालत के हुक्म के मुताबिक, एक आला तरीन अदालत के हुक्म के मुताबिक उनको सजा हुई, उस सजा के एवज जुर्माना हुआ और फिर उन्होंने वो जुर्माना भरा। पाकिस्तान के आइन के तहत ही सीजेस टू बी द प्राइम मिनिस्टर विद इमीडिएट इफेक्ट। जी, ये मेरा दावा है कि मियां नवाज शरीफ और उनके खानदान के कुछ लोग, उनको एक अदालत से सजा हुई और उस सजा के तहत उनको जुर्माना हुआ और फिर उन्होंने वो जुर्माना भरा। कवानीन जो है, आइन जो है पाकिस्तान का, उसके तहत मियां नवाज शरीफ इलेक्शन नहीं लड़ सकते, बल्कि इलेक्शन कमीशन के आगे अपने इलेक्शन के फॉर्म्स में जो उन्होंने गलत एफिडेविट्स जमा करवाए उसके तहत उसके यानी उसके जुर्माने में ताजीरात पाकिस्तान के तहत उनको कड़ी सजाएं भी होनी चाहिए और उनको जेल में भी होना चाहिए। वो सब कुछ आपको मैं बताऊंगा चंद लम्हे में, लेकिन आपको पहले एक छोटी सी मैं एक रोमांटिक फेरी टेल आपको सुनाऊं। मोहम्मद नवाज शरीफ ने 3rd डिवीजन में गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से बीए किया। जी, बड़े ब्राइट स्टूडेंट थे, बहुत एक्साइटिंग स्टूडेंट थे और इन्होंने 3rd डिवीजन में गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से बीए किया और नवाज शरीफ को गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर भी सिफारिश पे दाखिला मिला था। और मियां मोहम्मद शरीफ ने जब उनको कारोबार शुरू करवाया तो वो एक बहुत बड़ा डिजास्टर साबित हुए। और दूसरी ऑप्शन के तौर पे मियां शरीफ ने उन्हें फिल्म स्टार रंगीला के साथ अटैच किया कि वो अदाकारी सीखें और हीरो बन सकें, और नवाज शरीफ खुद भी वो करना चाहते थे। पर कुछ दिन के बाद ही फिल्म स्टार रंगीला ने मियां शरीफ से माजरत कर ली और उनके मुताबिक उनका बेटा अदाकारी और फिल्म इंडस्ट्री के लिए, यानी अब मैं अल्फाज नहीं इस्तेमाल कर सकता। मियां मोहम्मद शरीफ ने अपने बेटे के लिए क्रिकेट कोच की खिदमात हासिल की, उनको क्रिकेट खिलवाने की कोशिश की और इसी तरह उन्होंने रेलवे के अंदर एक कुली की मुलाजमत की ताकि रेलवे की टीम में आके वो खेल सकें, लेकिन वो क्रिकेटर भी नहीं बन सके। फिर आखिरी हद यानी एक उन्होंने जो छलांग मारी मियां साहब ने, उन्होंने जनरल जिलानी की बड़ी मिन्नत समाजत की और नवाज शरीफ साहब को उन्होंने जनरल ज़ियाउल हक से इंट्रोड्यूस करवाया और जनरल ज़ियाउल हक को बड़े वादे शादे किए गए और फिर इस तरह पंजाब में पहली बारी वो फाइनेंस मिनिस्टर बने, उसके बाद चीफ मिनिस्टर बने और फिर वो बाकी की कहानी आपको पता ही है। जब मियां नवाज शरीफ फाइनेंस मिनिस्टर बने पंजाब के, तो उनके पूरे खानदान की आमदनी जो थी चंद लाख रुपए थी और सिर्फ एक री रोलिंग मिल के वो मालिक थे। फिर वो इस काबिल हुए कि उन्होंने 1982 में इत्तफाक शुगर मिल भी कायम कर ली, 1983 में ब्रदर स्टील, 1985 में फारूक बरकत, 1986 में ब्रदर्स टेक्सटाइल, 1986 के अंदर ही ब्रदर शुगर, 1987 एक साल के बाद ही इत्तफाक टेक्सटाइल यूनिट, 88 में खालिद सराज टेक्सटाइल यूनिट। ये तमाम इंडस्ट्रीज हुकूमत से कर्जे लेकर लगाई गई और लोन रिक्वेस्ट पर, फिर लोन राइटिंग ऑफ रिक्वेस्ट पे जनरल ज़ियाउल हक के दस्तखत भी करवाए गए। जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत संभाली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, तो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने माफ करवाए गए कर्जों की तफसीलात इकट्ठी करनी शुरू की, तो शरीफ खानदान टॉप ऑफ द लिस्ट था और इन्होंने अपने 21 बिलियन के कर्जे माफ करवाए थे। और आज भी यह बात पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ऑफ 1989 की रिपोर्ट के अंदर मौजूद है। 1992 में सलमान तासीर ने, जो गवर्नर थे पंजाब के, उन्होंने नवाज शरीफ की करप्शन की तफसीलात जारी की, जिनके मुताबिक शरीफ खानदान ने 12 बिलियन रुपए के कर्जे लिए जो कभी भी वापस नहीं किए गए। 2 मार्च 1994 को खालिद सराज, जो कि नवाज शरीफ के कजन भी हैं, उन्होंने दावा किया कि ये जो भाई हैं इनके असासे 21 बिलियन तक पहुंच चुके हैं। इसके बाद ये बड़ी लंबी कहानी है, बड़ी रोमांटिक कहानी है, लेकिन वजीर आजम नवाज शरीफ जब वजीर आजम बने तो शरीफ फैमिली का जो कारोबार ऐड हुआ उनके वजीर आजम बनने के बाद, वो क्या था?
اتفاق ٹیکسٹائل, مہران رمضان ٹیکسٹائل, برادر ٹیکسٹائل, رمضان بخش ٹیکسٹائل, حمزہ اسپننگ مل, اتفاق شوگر مل, محمد بخش ٹیکسٹائل, رمضان شوگر مل, چودھری شوگر مل, اتفاق فاؤنڈریز, برادر اسٹیل مل, اتفاق برادرز, الیاس انٹرپرائزز, حدیبیہ پیپرز مل, حمزہ بورڈ ملز, حدیبیہ انجینئرنگ, خالد سراج انڈسٹریز, علی ہارون ٹیکسٹائل ملز, حنیف سراج ٹیکسٹائل ملز, فاروق برکت لمیٹڈ, عبدالعزیز ٹیکسٹائل ملز, برکت ٹیکسٹائل مل, سندل بار ٹیکسٹائل ملز, حسیب وکاس ٹیکسٹائل ملز, سردار بورڈ اینڈ پیپر ملز, ماڈل ٹریڈنگ ہاؤس لمیٹڈ. اتنے سرکاری اسکول میں چھٹی جماعت میں بچوں کے نام نہیں ہوتے لیے جاتے جتنے یہ الحمدللہ یہ جسے کہتے ہیں نا دن دگنی اور رات چگنی ترقی. آپ کا میں بتاؤں کہ حسین نواز نے اپنے ایک انٹرویو میں جھوٹ بولے, بے انتہا جھوٹ بولے, اور خود میاں نواز شریف نے غلط بیانی سے کام لیا. آپ کو میں آج ثابت کر کے دوں گا کہ شریف فیملی کے لندن میں واقع فلیٹس, وہ فلیٹس ان کا حسین نواز نے میڈیا پہ آ کے یہ بیان دیا تھا کہ یہ فلیٹس 2006 کے اندر لیے گئے تھے, لیکن ان فلیٹس کے بارے میں آپ کو میں یہ بتاتا چلوں کہ یہ فلیٹس دراصل 1990 کی یعنی 90s کے اندر ہی شریف برادران کی کمپنی التوفیق لمیٹڈ, التوفیق کمپنی سے لیز پر حاصل کیے گئے تھے. اس وقت یہ 4 فلیٹس تھے. ان کا رجسٹریشن نمبر میں آپ کو بتاتا ہوں, یعنی 16 ایون فیلڈ ہاؤس 117128 پارک لین لنڈن. اس کا رجسٹریشن نمبر NGL 338285. اس کے بعد 16A ایون فیلڈ ہاؤس, یہ بھی پارک لین کا, اس کا رجسٹریشن نمبر NGL 351184. یہ ساتھ ساتھ 2 اپارٹمنٹس یعنی, اور پھر ان میں سے دیوار توڑ کے ان کو ایک اپارٹمنٹ بنایا گیا کیونکہ بڑا تو ہو. اس کے بعد ایون فیلڈ میں ہی 118127 پارک لین, یہ اس کا ایڈریس, اور وہاں پہ رجسٹریشن نمبر NGL 342976. اور پھر ایک اور اسی جگہ پہ اس کا رجسٹریشن نمبر NGL 342977. بعد میں کیا ہوا کہ لیز نہیں دے سکے وہاں پہ بینک کی, اور اس کی لیزنگ یعنی ڈیفالٹ ہونے پہ, پورا نہ ہونے پہ, التوفیق کمپنی نے شریف فیملی کے خلاف لنڈن ہائی کورٹ میں کوئنز بینچ کے آگے ایک لا سوٹ فائل کر دیا. جب کیس کا فیصلہ ہوا, یہ آپ کے سامنے, ایک منٹ یہ ابھی نہ چلائیں پلیز, میں بھی پہلے بتا دوں آپ کو. اب میں اسکرین پہ جو میں چیز دکھانے لگا ہوں خواتین و حضرات, وہ کوئنز بینچ لنڈن کی اس عدالت کا وہ فیصلہ ہے جس میں اس نے میاں نواز شریف کو ڈیفالٹر کہا. اب آپ دیکھیں اپنی اسکرین پہ, یہ التوفیق کمپنی کی طرف سے لا سوٹ تھا. جب کیس فائل ہوا تو شریف فیملی کو $17 ملین فائن پے کرنے کو کہا گیا. $17 ملین فائن پے کرنے کو کہا گیا, اور ساتھ میں 9.5% کیلکولیٹ کر کے انٹرسٹ ادا کرنے کو بھی کہا گیا. اور یہ فیصلہ 16 مارچ 1999 کو آیا, 16 مارچ 1999 کو. تو جو 2006 کی باتیں کر رہے ہیں, ذرا پلیز جا کے اپنا سکرپٹ دوبارہ سے چیک کریں. جس نے آپ کا سکرپٹ لکھا ہے جناب حسین نواز صاحب, جناب محمد نواز شریف صاحب, یا تو وہ سکرپٹ غلط ہے یا آپ نے اس کو غلط بتایا ہے. پھر آپ کو میں ایک اور چیز بتاؤں, ٹیکس پیڈ کا تو میں آپ کو بتاؤں گا بعد میں, لیکن شریف فیملی نے اپنے کس کس بزنس یونٹ پہ کتنا قرض مختلف بینکس اور فائنینشیل اداروں سے حاصل کیا, کچھ تفصیل آپ کو میں بتا دیتا ہوں. اتفاق فاؤنڈریز پہ 1.556 ملین, سوری 1556 ملین, رمضان شوگر پہ 623 ملین, حسیب وکاس شوگر مل پہ 543 ملین, مہران رمضان پہ 455 ملین, رمضان بخش ٹیکسٹائل پہ 373 ملین, برادر شوگر مل پہ 351 ملین, چودھری شوگر مل پہ 339 ملین, اتفاق شوگر مل پہ 313 ملین, اتفاق برادرز لمیٹڈ پہ 226 ملین, سینڈل بار ٹیکسٹائل پہ 205. یعنی کوئی نہیں ہے جس پہ قرضہ نہیں لیا ہوا, اور کل اپنی کمپنیوں کے اوپر 19 بزنس یونٹس کے اوپر نواز شریف نے 6146 بلین روپے, ملین روپے, سوری آئی بیگ یور پارڈن, 6146 ملین روپیز حاصل کیے, اور جس میں ڈیفالٹ بھی کیا. اور پھر کیا ہوا, جب یہ واپس آئے
تو نیشنل بینک نے ان کے اوپر کیس کیا ہوا تھا. صرف نیشنل بینک نے نہیں, کئی بینکوں نے کیس کیا ہوا تھا. اور انہوں نے کیا کیا کہ اپنی فیملی کے کچھ لوگوں کو سامنے کھڑا کر دیا, جنہوں نے عدالت میں جا کے یہ ایفیڈیوٹ جمع کرایا, اور یہ ان کی فیملی والوں نے کرایا, یہ میں نہیں کہہ رہا. آپ جب چاہیں گے, اگر پرویز رشید صاحب کو اعتراض ہوگا تو میں وہ دکھا دوں گا آپ کو, لا سوٹ بھی دکھا دوں گا. کھرا سچ ہے, انشاءاللہ ہم پروف اور ایویڈنس کے ساتھ بات کرتے ہیں یہاں پہ. اور اس میں انہوں نے کہا کہ جناب یہ ہماری جائیداد وہ ہے جس کا فیملی میں بٹوارا ہوا تھا حصوں میں, کہ یہ اس بھائی کو, اس بھائی کو, اس کزن کو, اس کزن کو, انہوں نے ہماری جائیدادیں جو ہیں وہ بینک کے حوالے کر دیں, یہ ہمیں واپس چاہیے. نہ وہ جائیدادیں بینکوں کو ملی, نہ ان کے حوالے ہوئیں, اور وہ وہیں پہ کھٹیا میں پڑا رہا سال کے بعد. پھر جب میاں صاحب آئے تو جو 6 بلین دینا تھا اور جو زمینیں وہاں پہ پلیج ہوئی تھیں ان کی ویلیو 19 بلین تک ہو گئی تھی, اور اس کو جس طرح سے واپس لیا بغیر انٹرسٹ کے وہ لیا. ساتھ لیکن کیا کیا کہ نیشنل بینک کے پریزیڈنٹ کو اس کی آرم ٹویسٹنگ کی اور اسے خط لیا. پہلی باری نیشنل بینک آف پاکستان کے پریزیڈنٹ نے کسی ایک کلائنٹ کو خط لکھا. وہ خط بھی آپ کی سکرین پہ میں دکھاتا ہوں, میرے پاس ہے وہ خط میاں صاحب, اور تہنیتی پیغام انہوں نے لکھا کہ مبارک ہو آپ کو, آپ نے یہ پے آف کر دیا, آپ کی مہربانی. اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈیفالٹرز نہیں ہیں. یہ اوریجنل نیشنل بینک آف پاکستان کا. اس کے بعد جو لیٹر ان کو ایشو ہوا, یہ کلیئرنس لیٹر, اس کے بعد جو ایشو ہوا دوسرا تہنیتی پیغام, وہ بھی آپ کو میں دکھانے کی کوشش کرتا ہوں. میرے ساتھ بیٹھے ہیں جناب محسن بیگ, اور میرے ساتھ بیٹھے ہیں جناب اسد کھرل. ویری کوئکلی محسن بیگ صاحب, پرسوں میں اپنے ایک دوست سے بات کر رہا تھا, اس نے مجھے کہا کہ مبشر پیسے میں لگاتا ہوں, آئس لینڈ میں شفٹ ہو جاتے ہیں. میں نے کہا کیوں؟ انہوں نے کہا یار کم از کم قوم تو غیرت والی ہے نا. ساری قوم رات کو بغیر واٹس ایپ کے, بغیر میسجنگ کے, بغیر ای میل, بغیر فیس بک کے جا کے پرائم منسٹر ہاؤس کے باہر کھڑی ہو گئی اور اس کو ریزائن کرنے پہ مجبور کیا انہوں نے. یہاں تو ابھی تک معذرت کے ساتھ ایسے لوگ ہیں جو آ کے لڑائیاں کر رہے ہیں ہر جگہ, اور بے شرمی سے اپنا تعویلات دے رہے ہیں کہ یہ ہے تو وہ ہے, یہ ہے وہ ہے. مہذب قوموں میں تو اسی طرح ہی ہوتا ہے کہ آپ اپنا فالٹ تسلیم کریں, نہ کہ آپ اپنے جرم کو چھپائیں اور دوسروں پہ کیچل اچھالیں, اور اپنے ہی جرم کو آپ ٹویسٹ کریں اور لوگوں کو بے وقوف بنانے کی کوشش کریں. مہذب معاشروں میں یہ ہوتا ہے کہ آپ ایکسپٹ کرتے ہیں, اور اس کے بعد اگر آپ کے پاس اتنا بڑا عہدہ ہے جس سے آپ نے ملینز, بلینز اور ٹریلینز کے فراڈ کیے, قوم کو لوٹا, اور ابھی بھی آپ اسی پہ برجمان ہے, بیکاز ان کا صرف ایک انٹرسٹ ہے, وہ ہے منی میکنگ. اب بات یہ ہے کہ میں دوبارہ سے دکھاتا ہوں, کوئنز بینچ لنڈن کی ورڈکٹ ہے جس میں میاں صاحب کو فائن ہوا. سب کو پتا ہے اس کا, بلیو کریں 32 ملین پاؤنڈز انہوں نے پے کیے, اور جب وہ پے کیے تو اس وقت بھی یہ خبر آئی, اور اس وقت انہوں نے کہا کہ ہمارے ایک دوست نے ہمارے لیے یہ پیسے ارینج, ان کے دوست ان کو بینک بھی لون دیتا. آپ مجھے بتائیں غریب آدمی کو تو بینک اگر آپ چلے جائیں تو کرسی آفر نہیں کرتا, ان کو تو اربوں روپے آفر کر دیتا ہے. یہ اپنی حیثیت کا, اپنے عہدوں کا ناجائز فائدہ اٹھا کے یہ جب لون لیتے ہیں. اچھا, تو یہ جو خاندان کے پاس, ہر فرد کے پاس 20-20, 30-30 کروڑ روپے کی گاڑیاں ہیں, وہ ساری گفٹ میں ہیں. گفٹ میں ہیں. آپ ابھی پوچھ لیں, ان کے اثاثے چیک کریں. موسٹلی سیاستدان جب اپنی ٹیکس ریٹرن فائل کرتے ہیں, کینال کی زمین پہ رہنا, گھر پہ تو چھوٹا سا گھر ہے, وہ گفٹ ہے. یہ تو ان کی حسرتیں تھیں. وہ زرداری صاحب نے محل لیا, کھپ ڈال دی, یہی نواز شریف صاحب تھے, اتنا شور ڈالا, اپنی باری آئی تو ان کو ساتھ ملا لیا, ان سے معافیاں بھی مانگی, اور اپنے گھر کا بات نہیں کرتے. زرداری صاحب کے اوپر چھوٹے میاں کا اور بڑے میاں کا ذرا فرق تھا. میں آپ کو ایک چیز دکھاؤں, ناظریات کراؤں کہ میاں شہباز شریف نے کیا کہا تھا اور میاں نواز شریف نے زرداری صاحب کے اوپر کیا کہا. میں آپ کو کوشش کرتا ہوں کہ فوراً دکھائیں. ہے جی ہمارے پاس, دکھائیں ذرا. اور زرداری تمہیں کیا پتا کہ قوموں کی غیرت کیا ہوتی ہے؟ تمہیں کیا پتا کہ سر جھکانے کے مقابلے میں سر اٹھا کر چلنا کتنی عظمت کی بات ہے؟ تم کیا جانو کہ چند کوڑیاں لے کر اغیار کے آگے اپنی قوم کا سودا کر کر, بھیک مانگ کر کبھی کوئی قوم آزاد اور خود مختار اور خوشحال نہیں ہوتی. تمہیں کیا پتا لاہور کے عوام, 18 کروڑ عوام تمہارے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے ہیں, خود
सीट खाली कर दो, पैसे हमारे हवाले कर दो, वगरना तुम्हें और तुम्हारे लुटेरे साथियों को इसी चौक के ऊपर उल्टा दिखाएंगे और तुमसे कौम की बदहाली करेंगे। अगर हमने इंतखाबात के बाद इस जरदारी को लाल करना कराची, पिशावर और लाहौर की सड़कों पे ना घसीटा तो हम नाम समझते हैं। मुझे क़याम जद्दा का वो दिन कभी नहीं भूलेगा जब मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब, मुझे लंदन की भी वो मुलाकात कभी नहीं भूलेगी जब मैं मोहतरमा की तरफ से खाने की दावत पर गया। गर्म जोश इस्तकबाल ने मेरे दिल पर गहरा नक्श छोड़ा। मुझे गुलाब के उन फूलों की तरोताजगी और उनकी खुशबू आज भी महसूस हो रही है जो आपकी बेटियों ने मुझे पेश किए थे। पाकिस्तान की 66 साला तारीख में जनाब आसिफ अली जरदारी पहले मुंतखब जमहूरी सदर हैं जो अपना आईनी अहद मुकम्मल करके एक बावकार अंदाज में रुखसत हो रहे हैं। मुझे हंसी इस बात पे आ रही है कि उन्होंने कहना है कि मुझे वो फूलों की तरोताजगी याद है, उनकी खुशबू याद है जो आपकी बेटियों ने मुझे दी है, और मोहतरमा ने जो खाने पे बुलाया वो भी पढ़ के लिखा है किसी ने पहले स्क्रिप्ट, और वो पढ़ा है स्क्रिप्ट। खुदा के लिए मियां साहब इन्ना तो आप बोल लिया करो, वरना किसी एंकर को ही कुछ पूछ लो। क्यों जी? ये थर्ड टाइम प्राइम मिनिस्टर का ये हाल है। आप देखिए ओबामा के साथ मुझे हंसी आ गई बैठे है। तो लिखा हुआ भी गलत पढ़ा, इंग्लिश भी गलत बोली, लिखा हुआ भी गलत पढ़ा। और अभी इन्होंने जो बात की जरदारी साहब के बारे में, अभी आप देखें धरने के दौरान कैसे उनको नहीं तो कल तो इन्होंने बुराई कर दी जरदारी साहब की बड़ी। नहीं, फिर माफी मांग लेंगे, फिर उनके पांव पड़ जाएंगे जब जरूरत पड़ेगी। पहले माफी मांगी हुई है, कई बार मांगी उनसे माफी इन्होंने, हर बंदे से मांगते। जनरल मुशर्रफ से माफी मांग के तो बाहर गए थे। वो इतना बड़ा एग्रीमेंट लिखा जिसमें अंगूठों के भी अंगूठे भी थे और पांव के दस्तखत भी थे। इन्होंने तो हर चीज वहां लगाई हुई थी। साहब अब इत्तेफाक की बात कर रहे हैं तो दिखाएं जी मुशर्रफ साहब से जो एग्रीमेंट हुआ था वो एग्रीमेंट तो जरा, और उससे पहले क्या कहा था इन्होंने मियां साहब ने, फिर आपको मैं एग्रीमेंट दिखाता हूं। दिखाएं जरा मियां साहब की बात। लेकिन ये स्टैंड उसी दिन मैंने लिया था जिस दिन मुशर्रफ आए थे, और उस वक्त तो बड़ा खौफ का आलम था पूरे मुल्क में। लेकिन मैंने कहा कि मुझे मारना है मार दो, मुझे जो करना है कर दो, लेकिन मैं इस कागज पे दस्तखत नहीं करूंगा, मैं इस कागज पे दस्तखत नहीं करूंगा। मेरा ज़मीर इस बात पे इजाजत नहीं देता, मेरी हुब्बुल वतनी इस बात की इजाजत नहीं देती, मेरी पाकिस्तान से मोहब्बत इस बात की इजाजत नहीं देती। मैं कैसे आपको कहूं कि हाँ जनाब मैं ये दस्तखत करता हूं क्योंकि आप आ गए हैं और मैं मुल्क के आइन को तोड़ने में मैं भी पार्टी बन जाऊं। मैं पाकिस्तान के आवाम को कभी धोखा नहीं दे सकता। मैं सियासत छोड़ सकता हूं लेकिन कभी कौम को धोखा नहीं दूंगा। एक्सीलेंट। फिर क्या हुआ? सियासत भी नहीं छोड़ी, कौम को धोखा भी दिया। फिर क्या हुआ? जमीर सो गया परमानेंटली। और फिर क्या ये हुआ? मुहब्बे वतन लगा। ये तो किताबी बातें हैं क्योंकि साइन किया, और वो साइन दिखाएं जी मियां साहब का किया वो सिग्नेचर भी दिखा दें सारों को। ये मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के अपने सिग्नेचर्स हैं जी, जो एग्रीमेंट उन्होंने, और देखें ये सब कुछ वहां पे इन्होंने दिया। अवाम को कहते रहे 5 साल का एग्रीमेंट है, जबकि ये 10 साल का था। इतने झूठ बोलने पे आर्टिकल 60 इस पे मुबशर साहब जो नवाज शरीफ से बात कर रहे थे ना, ये उन्होंने सच बोला है। इसकी एक वजह है। अच्छा, जब ये अटक किला में बंद थे, एग्रीमेंट के ऊपर साइन बिल्कुल उन्होंने जेन्युइन किए थे। ये एग्रीमेंट जेन्युइन था। जब रफीक हरीरी और चौधरी सरवर ने जिस तरह मीटिंग की मियां साहब से, उस मीटिंग के दौरान उन्होंने नवाज शरीफ से कहा कि आपने क्या कर दिया है? उन्होंने क्या उन्होंने कहा जी वो आपने तो साइन कर दिया। उसने कहा वो मुशर्रफ ने तो कहा था मैं कॉन्फिडेंशियल रखूंगा। इत्तेफाक ये हुआ कि वो मेजर और कर्नल जिनकी ड्यूटी थी उनको ये कहा गया कि नवाज शरीफ साहब से दोबारा लिखवा लें, इसमें कुछ चीजें जो हैं वो और करके अमेंड करके लाएं। अब नवाज शरीफ साहब के बाद दोबारा जब ले गए तो नवाज शरीफ ने फाड़ दिया। उसकी जो कॉपी थी यानी जो ड्राफ्ट था वो फाड़ दिया। अब नवाज शरीफ साहब अपने मासूमियत में समझ रहे थे कि जो मेरे पास कॉपी चूंकि आई है मैंने फाड़ दी है, तो लिहाजा जो मैंने पहले दस्तखत की है जो चीजें सारी थी वो खत्म हो गई। ये कहानी है। दूसरी जो आपने बात की हुसैन नवाज साहब के आपके हवाले से, अल तौफीक का आपने हवाला दिया, ये 5 जो इनके पार्क लेन के फ्लैट्स हैं, एक फ्लैट जो 16A है इन्होंने 31 जुलाई 1995 को लिया। ये रजिस्ट्री की कॉपी जो है उसके रिकॉर्ड के मुताबिक है, जो नीलसन और नेस्को। तो 2006 की बात हो रही है ना। 17A इन्होंने लिया 31/7/96 को, 17 नंबर लिया 1/6/93 को। मेरे व्यूअर्स को ये बताने की दो, उनको ये पता है कि ये अच्छा अब ये नई चीज आ गई। बाप बेटे ने दोनों ने झूठ बोला। पनामा लीग से पहले प्लांटेड इंटरव्यू हुए हुसैन नवाज साहब जी, 2। अब 2 इंटरव्यू हुए। वो क्यों हुए? पनामा लीग्स के हवाले से जो उसमें कंसर्न लोग थे जिनकी ऑफिसर कॉन्फ्रेंस से राब्ता किया गया।
अब प्रियम्पटिव उन्होंने अपने तौर पर वो अटेम्प्ट पता है, वो की, जो पता है। पकड़े गए। असद अब खैरल उन्होंने और मोहसिन बेग हमारे साथ एक्टर आफ्टर ब्रेक, और जब ब्रेक से आएंगे तो मियां नवाज शरीफ के कुछ और कटे छठे जो है उनको मैं खोलूंगा। टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और आपको मैं मजीद एक इंपॉर्टेंट भौचाल अंगेज खबर दूं। यहां पे करप्शन रेफरेंसेस जो शरीफ ब्रादरान के खिलाफ हैं पेंडिंग है अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में, और ये बताया ईसीपी को, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, और ये नैब ने उनको बताया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कि मियां नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ पर कायम करप्शन केसेस से यानी बड़े हैं। अथॉरिटी ने 8 अक्टूबर 2012 को लाहौर हाई कोर्ट के रावलपिंडी बेंच को मुतला किया था कि शरीफ खानदान लोन डिफॉल्टर हैं और इन पर 3 से 4 अरब के करप्शन रेफरेंसेस मौजूद हैं। रिपोर्ट के मुताबिक, ये नैब की रिपोर्ट है, उसके मुताबिक शरीफ फैमिली ने नेशनल बैंक के 2.31 बिलियन रुपए, हबीब बैंक के 336 मिलियन, यूनाइटेड बैंक के 343 मिलियन, मुस्लिम कमर्शियल बैंक के 456 मिलियन, फर्स्ट पंजाब मुदारबा के 202 मिलियन, बैंक ऑफ पंजाब के 95 मिलियन, ZBTL के 60 मिलियन, NIB के 27 मिलियन और ICBP के 8 मिलियन रुपए अदा करने हैं और उसके बावजूद उनको इलेक्शन की इजाजत दे दी गई। क्यों बेग साहब? यहां इनके लिए सब कुछ हाजिर है, ये कुछ भी कराएं। ये आके अगर कौम के सामने इतने प्रूफ आगे, एक मुल्क की हुकूमत चली गई, ये आके फिर भी लोगों के आंखों में धूल झोंक रहे हैं और कह रहे हैं कि कुछ नहीं हुआ और मैं अपने आप को एहतसाब के लिए पेश करता हूं, और एक कमीशन रिटायर्ड जज का बनाने के लिए इंक्वायरी कमीशन है वो तो वो है, और उनके पास क्या टूल्स क्या है जिसे वो करेंगे इंक्वायरी? कर ही नहीं सकते। ये इंक्वायरी पहले एक इंक्वायरी होगी, उसके बाद अगर जज के पास जाना हुआ तो जज के पास जाया जा सकता है। और इसमें इंक्वायरी करने वाली बात कौन सी है? आप झूठ बोल रहे हैं, डॉक्यूमेंट सच बोल रहे हैं। मुबशिर साहब ये बता दें, ये करोड़ों अरबों रुपए का जो मामला है, काला धन, व्हाइट मनी और ब्लैक मनी का इशू है ऑफशोर कंपनीज का, ये इलीगल एसेट्स हैं जो बाहर गए, ये सारा मामला है ना। अब ये पेपर्स लिख रहे हैं। अब मुझे ये बता दें, पाकिस्तान में नैब, FIA और FBR को कितने ऐसे लोग हैं जिन्होंने जाके इन्वेस्टिगेशन करके उन इदारों को कहा है कि ये मुलजम है, ये इसके खिलाफ सबूत हैं, लिहाजा अब आप इसके खिलाफ तहकीकात करें। लेकिन नैब, FIA, FBR क्या करते हैं? उनको कोई इतला है, सोर्स रिपोर्ट है, मीडिया पे रिपोर्ट आए, किसी तरीके से उनको मिल जाए, वो बंदे को पूछते हैं कि जनाब आपके ऊपर ये इल्जाम है। जैसे अभी रिसेंटली मियां मंशा साहब को अगस्त 2000 FBI ने लिखा अगस्त 2015 में कि मियां साहब आपने 9 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग की है। आजकल वैसे परेशान है मियां मंशा। अच्छा, थोड़े परेशान है। नहीं, अब जब बड़े अभी मियां मुझे साहब मैं समझने की कोशिश कर रहा हूं। बड़े मियां साहब परेशान है तो छोटे मियां साहब को भी होना पड़ेगा। वो आपने जो उठाया हुआ है ना, जो ग्रिड स्टेशन वाला, वो नैब का रेफरेंस सीधा 3 अरब का जो फ्रॉड किया है इन्होंने। अच्छा, अब मसला ये है कि मुबशिर साहब ये एक अजीब मंतक है। एक फ्रॉड MCB फ्रॉड से लिया यार, सब कुछ फ्रॉड। अपना अच्छा, क्या बात, DG खान सीमेंट कैसे गई? मैं कहता हूं इस पे जरा भी, अब मसला ये है कि आपने जो कहा है ना, जो कमीशन बनाए, कमीशन से इसमें ये क्रिमिनल प्रोसीडिंग है। ये कमीशन उस तरह बिल्कुल, ये इन्होंने बड़ा अच्छा किया है। इफ्तिखार चौधरी साहब अच्छी प्रेसिडेंट कर गए। उन्होंने जिस तरह चीफ जस्टिस ने अपने बेटे को बचाने के लिए सेटल कमीशन बनाया, उसका नतीजा क्या निकला? इसी तरह नवाज शरीफ साहब ने अपने बेटे को बचाने के लिए वही काम किया, अपनी जो और इफ्तिखार चौधरी ने उनके हक में बयान भी दे दिया। अच्छा, बयान भी दे दिया। नेक्स्ट आप फ्री ने अच्छा, अब मुझे ये बताएं मुबशिर साहब, पाकिस्तान में जितने लोग अंदर बैठे हुए हैं, नैब के, FIA के या FBR के वाले से, उनको बाहर भेज दे। आइंदा से जो बात भी होगी, वो इदारे जो है जिनको हम तनख्वाह दे रहे हैं टैक्स पेयर, वो तहकीकात नहीं करेंगे। अब कमीशन बनेगा, उस कमीशन में जिसको किसी के बारे में कोई मसला होगा, अब वो जाएगा। अजीब लॉजिक मंतिक है, फिर इसको क्या वो मंतिक वो लॉजिक है, वो जिस तरह ट्विटर पे चल रहे हैं, मैं किस तरह की। अच्छा मुबशिर साहब, आपने एक बात की नैब की, बड़ी इंटरेस्टिंग है। अब नैब का 1 अप्रैल 2013 का ये लेटर है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। ये नैब का लेटर है 1 अप्रैल 2013 का। इसमें वो लिख रहे हैं कि मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, इनके खिलाफ 1/2001 विलफुल डिफॉल्ट लोन केस पेंडिंग है। अच्छा, नवाज शरीफ साहब के बारे में कोर्ट में, हाँ जी, नवाज शरीफ साहब के बारे में ये लिख रहे हैं 1 अप्रैल 2013 को, लेटर नंबर 3-5, ये आप स्क्रीन पे भी नाज़रीन देख सकते हैं। ये भी, इसमें भी वो लिख रहे हैं कि ये 11/2001 में इनके खिलाफ जो है वो पेंडिंग है। अब मसला ये है कि आपने खुद दिखाया जो लेटर नेशनल बैंक का 10 दिसंबर 2014 का, उसके मुताबिक भी स्टिल 9 दिसंबर तक, इसका मतलब है लेटर के मुताबिक 9 दिसंबर तक ये डिफॉल्टर थे 2014 तक।
پھر آپ نے تہنیتی لیٹر کی ایک بات کی جو کہ پریزیڈنٹ جو نیشنل بینک آف پاکستان کے جو پریزیڈنٹ جو چھوٹے میاں صاحب کو لکھ کیا رہے کہہ رہے تھے آپ اس تہنیتی لیٹر تہنیتی آپ لیٹر نہیں آیا کبھی؟ یہ میں نے تو خیر کبھی لون لیا نہیں نہیں ہوئی. ہے. ادروائز میں آپ کو بتاؤں کہ اس قسم کے لیٹر ایک منٹ ہسٹری میں کبھی ہسٹری میں کوئی بینک لکھتا ہی نہیں ہے. اگر آپ ڈیفالٹ ہوں اور آپ نے جو پیسے لیے 6.25 بلین 17 سال بعد آپ واپس کر اچھا یہ رہے باتیں دانیال ایک منٹ دانیال عزیز کو کیوں نہیں سمجھ آتی؟ دانیال تو چاکری کر رہا ہے جی. وہ تو نوکری کے چاکری اور یہ واحد آدمی ہے. آپ کو آپ ذرا ہسٹری میں واپس جائیں. اس کے والد انور عزیز صاحب جنیجو گارمنٹ میں واحد آدمی, اس وقت تک کوئی شخص کوئی وزیر کرپشن پہ کبھی نہیں نکلا تھا. اس کے والد نکلے کرپشن پہ اور یہ برخوردار 5 کروڑ پہ ثابت ہوا تھا. جی اور کرپشن وہ کیس انہوں نے جنیجو صاحب ایک وزادار آدمی تھے, انہوں نے ان کو آپشن دیا. جنیجو تو بہت شریف آدمی ہے, وزادار آدمی تھے. اب آپ دیکھیں اس شخص کو دیکھیے جب بھی میڈیا پہ آتا ہے. آپ نے پرسوں چوتھ بھی دیکھا کس طریقے سے اینکروں سے بدتمیزی میں نے آج کرنا. کاشف عباسی کو فون کیا کیوں کاشف سے میری دوستی بھی ہے, ارشد سے بھی ہے, صابر شاکر سے بھی ہے. Of course. میں نے کاشف کو میں نے فون کیا, میں نے کہا اگر یہ بدتمیزی کسی اور پروگرام میں کی ہوتا تم ہمیں بتاؤ, ہم سارے جرنلسٹ کھڑے ہیں, ایوری ون آف us will boycott this man. دیکھیے یہ انہوں نے اس لیے ان کو بار بار بھیج رہے ہیں کہ اس کے علاوہ کوئی ضمیر والا آدمی آ کے ان کو ٹی وی پہ ڈیفینڈ نہیں کرے گا. شہباز شریف صاحب سگے بھائی ہیں, وہ نہیں بولنے کے لیے ان کی تیار, تو بیگم نے ٹویٹس کر دی ہیں اور اس کو بھی انہوں نے ڈینائی نہیں کیا, ان کی بیگم نے ڈینائی نہیں کیا. تو شہباز شریف صاحب دیکھیں آپ نے ضمیر کی بات کی. میں تمینہ دورانی صاحبہ کو جانتا ہوں, بڑی اصول پسند عورت ہے. انہوں نے اپنے ضمیر کے مطابق انہوں نے کی ہے, وہ غلط بات نہیں نہیں. کریں. تو شہباز شریف صاحب کی اپنے سپیچ ہے کتنی اچھی, انہوں نے ہسٹورک باتیں کی. اپنا زرداری میرا کے خیال ہے اوپر اس پہ قائم ہے. نہیں میرا خیال ہے کہ دونوں بھائیوں میں ایک جو ڈفرنس آف اوپینین ہے وہ زرداری صاحب سے تعلقات کے اوپر بھی ہے. اچھا اب لیٹر کی بات آپ کر رہے ہیں بشیر صاحب, لیٹر ایک نہیں ہے, یہ 10 دسمبر 2014 کا لیٹر کلیئرنس انہوں نے دیا. اس کے بعد ہیز ایکسیلنسی کی ایک سیٹسفیکشن نہیں ہوئی. ہیز ایکسیلنسی چھوٹے میاں صاحب کو پریزیڈنٹ آف نیشنل بینک آف پاکستان جو سید اقبال اشرف صاحب جو ہیں, جن کے اوپر FIR بھی درج ہے, جن کے وارنٹ اریسٹ بھی نکلے ہوئے ہیں, اور نیب کی 12 ارب کا جو بنگلہ دیش سکینڈل ہے اس میں ملزم بھی ہیں, فائنانشل انسٹیٹیوشن کے وہ سربراہ ہیں. آپ کو پتہ ہے, آپ کو میں ایک بات دسمبر کو, ایک منٹ تو کیا کریں گے؟ اسد کرل صاحب, آپ معصوم آدمی ہیں, میں آپ سے عمر میں بڑا ہوں. میں اگر آپ کو ایک بات سمجھاؤں تو آپ کو کوشش کریں کہ سمجھ لیں. میاں نواز شریف کے جو سگے بھائی کچھ اور ان کی فیملی کے فرسٹ کزنز وغیرہ جو ہیں, انہوں نے عدالتوں میں ان کے خلاف کیسز کیے ہیں کہ یہ ہماری جائیدادیں کھا گئے ہیں جو ہمیں ورثے میں ملی ہیں. ٹھیک ہے, ابھی میں ایک منٹ, ہمارے پنجابی میں نا ایک بڑی سمپل سی سینگ ہے بیگ صاحب, جڑا نہ ہوئے گا مائی دا اور کی ہوئے گا پرائی دا. اپنوں کے جو کھا گیا وہ آپ کو میرے چھوڑے گا. ابھی انہوں نے جو ان کی ساری پراپرٹیز اکٹھی ہیں اس کا ایک انہوں نے حساب لگایا, میرے آفس میں وہ ڈیٹیل پڑی ہوئی ہے, اس میں مختلف رینچ آپ کے جانے سے پہلے دفتر سیل ہوگا آپ کا. نہیں وہ ان کی اب ضرورت نہیں ہے, اور یہ پرانا 99 میں جب یہ کر سکتے تھے, اب ان کی ضرورت نہیں, اب تو بیچاروں کو خود اپنے لالے پڑے گا. چیف ایڈیٹر کو فزیکلی انہوں نے ٹارچر بھی کیا تھا گاڑی میں. اچھا مبشر صاحب ایک بات, اور کرپٹ آدمی زیادہ دیر سروائیو نہیں کر سکتا, ان کے بھی دن تھوڑے ہیں, ان کو حساب دینا پڑے گا. جو قوم کا لوٹا ہوا پیسہ یہ لے کے, ایک ہی کوشچن ہے کہ یہ پیسہ باہر کیسے لے کے گیا, nothing else. مبشر صاحب آپ نے رشتہ داروں کی بات کی, انہوں نے بزنس اکٹھا شروع کیا, لیکن پھر فرق آ گیا کہ نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب چونکہ اقتدار میں آ گئے, یہ بزنس تو نہیں کر رہے تھے الگ, ان کا بزنس جو ہے دن دگنی اور رات چگنی ترقی کر رہا ہے. جو سکلز ہے دوسرے جو بزنس نہیں کر رہے, ایون کہ بھائی عباس شریف صاحب, باقی جو ان کے کزنز ہیں ان کا بزنس ڈیفالٹر, ان کی ملیں آج بھی سیل ہو رہی ہیں. ٹیکس ڈیفالٹر, ایک سیکنڈ میں آپ کو بتاتا ہوں, 84-85 میں نواز شریف صاحب جب وزیر خزانہ بنے, جیلانی صاحب کا جو حوالہ دیا جس طریقے سے آئے, ایک ان کا انڈسٹریل یونٹ تھا. اس کے بعد جو 85 سے 90 تک ان کے جو انڈسٹریل یونٹ جب وزیر اعلیٰ بنے 85-90 تک تو 9 تک پھیل گئی ان کی تعداد. پھر جب 91 سے 93 تک یہ وزیر اعظم بنتے ہیں تو 28 تک پھیل گئی. یہ ساری باتیں ہم کر چکے ہیں جی. یہ جس بزنس کا کہہ رہے ہیں, اور جو ان کے صاحبزادوں نے پلانٹڈ انٹرویوز میں آ کے بتایا کہ ہمارا بزنس ہے, یہ بزنس نہیں ہے, یہ وہ فراڈ ہے. جب فراڈ چل جاتا ہے نا تو یہ اس کو بزنس کہتے ہیں, محسن بیگ, اور جب وہ بزنس رکتا ہے نا تو لوگ اس کو پھر فراڈ کہتے ہیں. یہ بزنس کوئی نہیں ان کا, یہ تو منی لانڈرنگ ہے, اس کو منی کو وائٹ کرنے کے ان کے طریقہ ہے. آپ کو میں نے ایک بات بتانی ہے ناظرین, ایک بریک لینی ہے. بریک لینے سے پہلے آپ کو میں نے ایک بات بتانی ہے کہ حسین نواز نے کہا اور میاں صاحب نے بھی کہا, میرے بچے بڑے سمارٹ ہیں, قابل ہیں,
اور انہوں نے سعودی عربیہ میں ایک جو ادھار لے کے لوگوں سے سٹیل مل لی اور اس کو اتنا پالش کیا کہ اس نے اربوں پاؤنڈ بنا لیا اور صرف 2-3-4 سالوں کے اندر، اور اسے سب کچھ لیا. وہ تو ہم بتا چکے ہیں کہ جھوٹ ہے، لیکن سوچنے کی بات یہ ہے، آپ بھی سوچئے گا بریک پہ جانے سے پہلے، کہ یہ وہ خاندان جو سٹیل کا ماہر ہے، جو سٹیل کا یعنی اربوں روپیہ، پاؤنڈ، ڈالر، پتہ نہیں کیا کیا کما رہا ہے، اور وہ کراچی سٹیل مل کو کہہ رہا ہے یہ چل نہیں سکتی، اس کو بیچ دو. تو خریدنا کون چاہ رہا ہے؟ سوچتے رہے. ٹیک اے بریک. خطاب کے نام پر نواز شریف کا کون سے مذاق، ذاتی مقاصد کے لیے سرکاری وسائل کا بے دریغ استعمال. میں اپنی پوری سیاسی زندگی میں آج پہلی بار ذاتی حوالے سے کچھ کہنے کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. نواز شریف صاحب، کیا خاندانی کرپشن کو چھپانے کے لیے سرکاری وسائل اور سرکاری ٹی وی کا استعمال درست ہے؟ بات بات پر سو موٹو لینے والی عدالت انصاف کیا قومی وسائل کے استعمال پر خاموش تماشائی بنی رہے گی؟ کچھ لوگ اپنے سیاسی مقاصد کے لیے مجھے اور میرے خاندان کو نشانہ بنا رہے ہیں. واہ جناب، کیا کہنے آپ کے، کیا محض تیسری دنیا کے ایک نام نہاد وزیر اعظم کو نشانہ بنانے کے لیے پاناما لیکس تخلیق کی گئیں؟ تو کیا آئس لینڈ کا وزیر اعظم محض اس ڈرامے کی وجہ سے استعفیٰ دینے پر مجبور ہوا؟ میں چند بنیادی حقائق آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں تاکہ آپ خود اندازہ لگا سکیں کہ ان الزامات کی حقیقت کیا ہے. قوم کو بے وقوف بنانے کی بھی کوئی حد ہوتی ہے جناب. سیاستدانوں کے ہاتھوں بار بار دھوکہ کھانے والی قوم آپ پر یقین کرے یا معتبر بین الاقوامی میڈیا کی بات کو درست سمجھے؟ نواز شریف صاحب، کیا اس کا فیصلہ بھی آپ کریں گے؟ 1936 سے ہمارے بزرگوں کی محنت، سرمایہ کاری اور جمع پونجی ایک لمحے میں ختم کر دی گئی. یہ ظلم اور زیادتی میں پوری دکھانا ہی نہیں چاہتا آپ کو، میں خود میرا غصہ مجھے آنا شروع ہو گیا تھا. 1936 سے ہمارے بزرگ، اور میرے پاس پوری ڈیٹیلز پڑی ہیں ٹیکس ایویژن کی، کہ جہاں پہ آپ نے 25-25 ہزار روپیہ سالانہ انکم شو کی ہوئی ہے، تو وہاں پہ وہ کروڑوں روپے شو کیوں نہیں کیے؟ یہ کیا مطلب ہے اس ساری چیز کا؟ آپ ان کا شروع کا ٹیکس دیکھ لیجئے جبکہ یہ بات کر جی رہے ہم نے ہیں، دکھایا، کل بھی دکھایا پورا، اور اس کی پوری ڈیٹیل دیکھیے کہ انہوں نے ہزاروں میں انکم اپنی شو کی ہے، لاکھوں میں بھی نہیں کی ہے. جی. اور لاکھوں میں تو انہوں نے 90s میں آ کے شو کرنی شروع کی ہے، اور یہ اب کروڑوں کی اربوں کی بات کر رہے ہیں. یہ تو قوم کو یہ سمجھتے ہیں کہ ساری قوم جو ہے بے وقوف ہے اور ان کے کہنے کے اوپر اور ان کی تقریروں کے اوپر اس کے اوپر اعتبار کر لیں گے. ایسا نہیں ہے. اور دوسری بات یہ کہ اتنے بڑے منصب پہ رہ کے اور قوم کے سامنے اور سرکاری ٹیلی ویژن پر اور پوری قوم دیکھ رہی ہے آپ جھوٹ بول رہے ہیں. آپ کو تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے. آپ اس قوم کے اوپر ترس کھائیں اور حقائق بتائیں اور اس انویسٹیگیشن کو انڈیپینڈنٹلی ہونے دیں. جبکہ ابھی آپ دیکھ لیجئے انہوں نے بھی بات کی اسد کھرل صاحب نے کہ کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں جی کمیشن کے سامنے آپ پروف لے کے آ جائیں. کبھی یہ بھی ہوا ہے ایف بی آر والے تو لوگوں کے پہلے اکاؤنٹ بند کرتے ہیں، اس میں سے مال نکالتے ہیں اور پھر ان کو کہتے ہیں کہ آپ پروف کریں. اور ویسے بھی مجرم کا کام ہے جس پہ الزام لگتا ہے وہ اپنی صفائی میں کیوں جی کھرل صاحب؟ دیکھیں میں جو ابھی آپ نے دکھایا ہے، ایک رپورٹ دکھائی، اس کے اوپر 2-3 چیزیں میں کروں. ایک تو سرکاری وسائل کے حوالے سے کل نہیں کیے، آج 3 منسٹر بیٹھے ہوئے تھے. زبیر صاحب بیٹھے ہوئے تھے پرویز رشید صاحب سے، اور ساتھ ایک اور میرا ایک وہ صاحب جو منسٹر بننا چاہتے ہیں، فضل چودھری صاحب بھی ڈاکٹر طارق دانیال عزیز کو بنا ہی نہیں رہے. پی آئی ڈی سرکاری ادارہ، سرکاری ریسورسز، ایک طرف وہ کہتے ہیں جی وہ تو ان کا تعلق ہی نہیں ہے نواز شریف صاحب کے، وہ تو باہر سے انہوں نے کیا سارا. اب معاملہ یہ ہے کہ یہ نواز شریف صاحب جس طریقے سے کر رہے ہیں، 20 اکتوبر 1998 کو انڈیپینڈنٹ میں یہی رپورٹ شائع ہوئی، کیا اس کے اوپر انہوں نے سو کیا؟ پھر 24 اکتوبر 1999 میں گارڈین معروف برطانوی اخبار ہے، اس میں یہ رپورٹ شائع ہوئی. اس کے بعد پھر بی بی سی کی ڈاکومنٹری چلی. مسئلہ یہ ہے صرف بشر صاحب 21 سال کا یہ رونا ہے.
21 साल के अंदर बदकिस्मती है कि इनके ऊपर ये बार बार इक़्तिदार में आ गए, किसी ने तहकीकात शुरू ही नहीं की, डेक्लन वॉल्श का एक कॉलम जिसमें कोई हवाला नहीं था वो हुआ, और एग्जैक्ट और बोल के साथ जो हुआ वो पूरी दुनिया ने देख लिया। अब यहां पे पूरी दुनिया के जर्नलिस्ट मिलकर ये निकाल रहे हैं, और पाकिस्तान में बड़े अच्छे जर्नलिस्ट हैं, उमर चीमा वगैरह, दे आर नोन, यू नो, आई मीन दे आर पॉपुलर। तो वो अब आप कह रहे हैं कि नहीं हम कमीशन बैठाएंगे। देखिए, वो बोल के साथ जो हुआ वो तो एक हिस्ट्री बन गई इस मुल्क में कि एक खबर छपने के चंद घंटे बाद वो पूरा इदारा, अगर आपने इन्वेस्टिगेट करना था तो एक डिवीजन को करते, आपने 5-6 हजार लोगों को बेरोजगार कर दिया, उन पे केसेस बना दिए। बड़े अच्छे पढ़े लिखे टैलेंटेड लोग उस फर्म में काम करते थे। अगर उसने कोई रॉन्ग डूइंग की थी, पहले आप इन्वेस्टिगेट करते, फिर उनसे साबित करते, फिर केस बना के उनको अरेस्ट करते। पहले उनको जेल में डाला, उनके इदारे बंद कर दिए, उनके बाकी बिजनेसेस भी बंद कर दिए। मैं समझता हूं कि ये डबल स्टैंडर्ड है यहां पे लोगों का। और चौधरी निसार साहब ने इतनी स्पीड से काम किया। आज 3 दिन से, कल उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और वो साहब जर्नलिस्ट को छोड़ दे। 1 करोड़ 15 लाख का जो ये डॉक्यूमेंट था, ये बेसिकली मुसाक फाइनेंस का जो है, ये तो फर्म है जो कि ऑफशोर कंपनी मेंटेन करती है। वो फर्म का डाटा लीक हो, जिस फर्म ने एडमिट किया कि डाटा क्रेडिबल है, ये हमारा है, हैक हो गया है, हम माजरत खाएं अपने जो हमारे क्लाइंट्स हैं। अब इसका मतलब ये डाटा जो जर्नलिस्ट को तो छोड़ दे, वैसे भी जर्नलिस्ट इसमें 100 मुल्कों के आउटलेट्स के 370 लोगों ने इसकी छानबीन को, बहुत ज्यादा डाटा था, उन्होंने अरक-रेजी के साथ काम किया, जर्मन पेपर ने किया, फिर बाकी किया। अब मसला सारा ये है कि ये जो सारी चीज हो रही है बार बार, हम ये कहते हैं कि तहकीकात, देखिए आपने कादरी साहब के ऊपर तहकीकात मनी लॉन्ड्रिंग की FIA ने की, क्या नहीं की थी? इन्होंने कहा रहमान मलिक साहब ने की, इन्होंने की। एक काम करते हैं सारों को रिफ्रेश कराने के लिए, 1 मिनट राना मशहूद का मैं एक चीज दिखा दूं, रिश्वत का चेक लेते हुए। राना मशहूद का रिश्वत का चेक ले रहे हैं राना मशहूद, और वो चेक उनके अकाउंट में गया और वहां पे कैश भी हुआ, और वो आदमी उसके बावजूद लॉ मिनिस्टर बना रहा, और बड़ी देर तक लॉ मिनिस्टर बना रहा। क्या कानून, और क्या कानून। आज भी एजुकेशन मिनिस्टर, लेकिन लॉ मिनिस्टर होना, मैं उसकी बात अभी तो डिफेड के ऊपर निकल रहे हैं, दिखाएं डिफेड के मामला निकल रहे हैं। मैंने उनसे बात की थी, मैंने तो मैं जब शहबाज साहब की मीटिंग को आ रहा था, उसमें साथ ही फिर वो वाला काम भी कर लेते हैं, वो वाला काम तो इसके बाद किसी की मीटिंग कराई जाएगी। ये मैंने आपको मंडे तक कॉल कर दिया, मंडे तक बाकी रिलीज हो जाएगा कि 20 लाख रुपये आपको आ गया, उनको देने तक उन्हें मालूम हो जाएगी आप सीरियस है और आपका काम करते। क्लियरेंस स्लिप्स भी दिखा दी जो उनके अकाउंट की क्लियरेंस स्लिप्स है, आप पकड़ ले जरा इसको जाके। वो कहते हैं कि मैं तो हाई कोर्ट से क्लियर हो गया। भाई वो तो कहते हैं 3 साल पहले क्लियर हुआ, केस बाद में हुआ, तो क्लियर 3 साल पहले क्लियर हो गया। नहीं, अभी नया जो नैब तहकीकात मैंने एक बात बतानी है आपको दोनों को, हजरात को और नाजरीन, कि बड़े दुख से मुझे ये कहना पड़ रहा है कि पाकिस्तान में बहुत अच्छे लोग भी हैं और बड़ी उनकी तादाद है, करोड़ों में उनकी तादाद है, जो बड़े अच्छे लोग हैं, शरीफ लोग हैं, सफेद पोश लोग हैं। जो पाकिस्तान की क्रिकेट टीम अगर कैच ड्रॉप कर दे तो उनको दिल में तकलीफें शुरू हो जाती हैं। हॉकी टीम अगर गोल मिस कर देती है तो उनसे खाना नहीं खाया जाता। वो इश्क करते हैं पाकिस्तान से, और पाकिस्तान के वो नौजवान बच्चे और बच्चियां जो अभी भी मनफी टेम्परेचर्स में सियाचिन के ऊपर अपनी जानों का नजराना दे रहे हैं, उनका कोई यहाँ पे वाली वारिस नहीं, क्योंकि कोई पूछने वाला नहीं है उनकी कुर्बानियों के ऊपर। हम यहाँ पे सिर्फ जब भी बात करते हैं एक फौजी आमिर ने ये कर लिया, एक फौजी आमिर ने ये कर लिया। फैक्ट ऑफ द मैटर इज मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, अयूब खान, जियाउल हक, परवेज मुशर्रफ, इन तीनों को मिला के इनके ऊपर करप्शन के वो इल्जामात नहीं है जो सिर्फ आपके एक टेन्योर में आपने सबके ऊपर किए। अपने गिरबान में झांके, पाक फौज की इस मुल्क के लिए जो खिदमात है, अगर वो ना होती तो अल्लाह के बाद अगर हमें किसी से उम्मीद है तो फौज पाकिस्तान से है। और आप कोई मौका नहीं जाने देते उनको जख्म पहुंचाने का, उनको नीचे करने का। जब हमारे लोग शहीद हो जाते हैं तो आप कहते हैं मैंने दहशत गर्दों से मीटिंग्स करनी है, उनके साथ बैठ के हमने मुशावरत करनी है। आप असेंबली के बाहर APCयां बुलवाते हैं, उसको डिले करते हैं, मजीद लोग शहीद होते हैं, APS में बच्चे ज़िबा हो जाते हैं, 4 सद्दा में होते हैं।
लाहौर में जिस तरह के धमाके होते हैं और आप रेजिस्ट कर रहे हैं कि कहां पे ऑपरेशन होना है और कहां पे नहीं ऑपरेशन होना, अगर आप वाकई मुहिब वतन पाकिस्तानी हैं तो कम से कम कल से उन फ्रंटियर का दौरा करना शुरू करें जहां पे अफवाज पाकिस्तान जो हैं आपको और हमें बचाने के लिए अपने जानों का नजराना दे रहे हैं। आप तो कभी जाते नहीं वहां पे कि आपको ठंड लगती है, जरा बर्दाश्त करें और स्टेप डाउन मोरालिटी डिमांड्स, एथिक्स डिमांड कि अब आप स्टेप डाउन करें और इस मुल्क में अपने ऊपर आप इंक्वायरी चलने दें। और पीएमएलएन में बड़े अच्छे अच्छे लोग हैं जो अच्छा वजीर आजम बन सकते हैं जब तक आपके ऊपर लगाए हुए इल्जामात जो हैं वो धुल नहीं जाते। अंटिल टुमारो, अल्लाह हाफिज।